क्या वो अमानत अब भी बाकी है मुसलमानों में? क्या वो अखलाक और किरदार आज भी बाकी है मुसलमानों में? तुम्हें साबित करने की जरूरत थी अपने मोहल्लों से, अपने मजमे से, अपने मुआशरे से। उन नासूरों को खत्म करो जो तुम्हें ताजदार मदीना से दूर कर रहे हैं, जो तुम्हें अपने नबी से दूर कर रहे हैं। उन तमाम बेहयाइयों को अपने मुआशरे से निकालो। हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में जीने मरने वाला मुसलमान कभी ऐसी चीज को अपने घर में पनपने नहीं दे सकता जो उसे मुस्तफा की रजा में खलल पैदा करे। आज आपको एक मिसाल देता हूं। गाने, बाजे, टेलीविजन, औरतें मुकम्मल जिंदगी ये समझ बैठी हैं कि सीरियल कभी नागा नहीं होना चाहिए, कज़ा नहीं होना चाहिए। चाहे नमाजें छूटती हैं, छूटने दो, फिल्म कभी छूटना नहीं चाहिए। नौजवान बच्चों के हालात ये कि रात के वक्त इनके हाथों में मोबाइल आया और गेम खेलते खेलते सुबह होने लग गई। फजर की अजान और नमाज की तरफ दुनिया के मुत्तकी चले गए, लेकिन ये रात भर गेम खेलने वाला अपने बिस्तर पर पैर पसारे सो गया। इसे एहसास तक नहीं कि इसे अल्लाह तबारक व तआला बुला रहा है। इसके नबी पाक की आंखों की ठंडक नमाज में है। मेरे अजीजों, जिन चीजों ने तुम्हें मेरे मुस्तफा से दूर कर रखा है, उन चीजों से तुम्हें नफरत आज करनी होगी। आज उनको अपनी जिंदगी से दूर करना होगा। जंगे बद्र का वो वाकया मुझे याद आता है। दो छोटे से बच्चे हुजूर के पास रोते हुए आए। दो छोटे बच्चे, 13 साल और 15 साल की उम्र है। मुआज और मुअव्विज रदी अल्लाह तआला अन्हुमा। जानते हैं क्यों आए थे? बद्र के मैदान में हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुजाहिदीन सहाबा की सफें लगा रहे हैं जंग के लिए। दो छोटे बच्चे आकर कहने लगे हमें भी जंग में जाने की इजाजत दी जाए। मियां, ये क्रिकेट खेलने की बात नहीं, किसी वॉलीबॉल और फुटबॉल की बात नहीं, जान हथेली पर ले जाने की बात है। और जाहिर सी बात है, जब जंग के मैदान में कोई पहुंचता है तो पता नहीं कहां से तीर चले और कब किसकी गर्दन पर तलवार आए। लेकिन वो दो बच्चे रोते हुए हुजूर की बारगाह में आए, हमें जाने की इजाजत दी जाए, बच्चों पर जिहाद फर्ज नहीं। हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने उनके इस जज्बे को देखकर फरमाया ठीक है जाओ, तुम्हें इजाजत दी जाती है। मैं तफसील में ना जाते हुए मुख्तसर बता रहा हूं। जब ये मैदान में आए, हजरत अब्दुर्रहमान बिन औफ कहते हैं, छोटे बच्चों की बात कर रहा हूं, ये तलवारें लहराते हुए आए और पूछने लगे चचा जान अबू जहल किसका नाम है? ये छोटे बच्चे पूछते हैं अबू जहल किसका नाम है? हजरत अब्दुर्रहमान बिन औफ कहते हैं मैंने उन बच्चों से कहा बेटा तुम उसका क्या करोगे? वो सरदार कुरैश है, वो मक्का का बड़ा पहलवान है, उसका तुम क्या करोगे? वो बच्चे कहते हैं सुना है हमारे आका की शान में गालियां देता है, हुजूर की शान में गुस्ताखी करता है, हमने देखा तो नहीं, लेकिन आज हम उसका मुकाबला करेंगे। ये कौन से घर के बच्चे थे? कौन से घर के बच्चे थे जो अपने नबी पाक की शान में कोई तौहीन बर्दाश्त नहीं कर सकते? 13 साल और 15 साल की उम्र क्या होती है मियां? लेकिन अब्दुर्रहमान बिन औफ सहाबी रसूल कहते हैं मुझे इनकी बात पर हंसी आई, लेकिन इत्तेफाक था कि अबू जहल सामने से गुजर रहा था घोड़े से। मैंने इन बच्चों से कहा यही वो मरदूद है जिसको तुम तलाश रहे हो, यही वो मरदूद है जो सरदार कुरैश है। हजरत अब्दुर्रहमान कहते मेरी बात अभी मुकम्मल भी नहीं होने पाई थी कि ये बच्चे चील की तरह उस पर झपट पड़े। ये दोनों छोटे से बच्चे ऐसे तेजी से उसके पास गए, अबू जहल को एहसास भी नहीं था कि कोई बच्चा उसके करीब आ सकता है। एक बच्चे ने घोड़े की टांगों पर तलवार मारी, घोड़ा जमीन पर आया और दूसरा अबू जहल के सीने पर सवार हो गया और दोनों ने हाथ पकड़ करके उसकी गर्दन अलग कर दी। और उन्हें अगर काफिरों को मारा था तो इन बच्चों ने पूरे कुफ्र को मारा। दुनिया ने तारीख लिखी है, एक किसान सहाबी के बेटे, किसानी करने वाले सहाबी के दो छोटे बेटे जिन्होंने पूरे तागूती ताकत को खत्म किया था, जो हमेशा मुस्तफा करीम को ईजा देता था, उसे फना फिन्नार किया। अब सुनो मेरे अजीजों, इन बच्चों ने ये बड़ा किरदार तो किया ही है, ये आसान सी बात नहीं। जंग के मैदान में किसी पहलवान को पछाड़ दो या उसे हिलाक कर दो और उसका खानदान तुम्हें छोड़ देगा, उसकी फौज तुम्हें छोड़ देगी, ऐसा नहीं हो पाएगा।
ابو جہل کو قتل ہوتے دیکھ کر پورے کافروں میں ایک سنسنی پھیل گئی اور لوگ جوک در جوک آنے لگے. ایک ظالم کافر آیا اور یہ دونوں بچوں میں سے ایک بچے کے مونڈھے پر تلوار مار دی, یہاں کندھے پر تلوار ماری. ان میں سے جو بڑے صاحبزادے تھے معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ان کے کندھے پر ایسی تلوار ماری کہ ہاتھ الگ ہو گیا, بغل کی چمڑی سے لٹکنے لگ گیا. بس بغل کے اندر کی جو چمڑی تھی اس سے ہاتھ لٹک رہا تھا اور ہاتھ پورا کٹ گیا ہے. لیکن دیکھو اس جذبے جوانی کو, اس جوان بچے نے تلوار نہیں پھینکی, بائیں ہاتھ میں تلوار اٹھائی اور میدان میں پھر آ گیا. کندھے سے خون رس رہا ہے اور میدان میں وہ بائیں ہاتھ میں لے کر واپس کھڑا ہو گیا. فرماتے ہیں صحابہ کہ جب وہ لڑنے کے لیے آنے کی کوشش کرتا تو یہ ہاتھ لٹک کے سامنے آ جاتا تھا. میاں ایک انگلی پر بھی کچھ ہو جائے ہمارے, ہم آہ اوہ کرتے ہوئے پتہ نہیں کتنے ہسپتالوں کے چکر لگائیں. ہڈی اگر سرک جائے تو کتنے دن تک تو پٹی باندھ کر کے گھومیں, ہاتھ میں پٹی اور گلے میں پھندا ڈال کر گھومتے رہے. جس بچے کا پورا مونڈھے سے ہاتھ الگ کیا گیا ہو وہ بدر کے میدان میں بائیں ہاتھ میں تلوار لے کر آتا رہا. جو بات مجھے کہنی تھی, جس غرض سے میں نے اس واقعے کو چھیڑا تھا, وہ توجہ چاہتا ہوں, اس نقطے پر میں آتا ہوں. بائیں ہاتھ سے تلوار چلاتا تھا تو یہ ہاتھ سامنے آتا تھا, لٹک لٹک کر کے آ جاتا تھا. لیکن جانتے ہیں بھرے مجمع میں اس بچے نے کیا کیا؟ دیکھا کہ یہ ہاتھ بار بار لٹک کر آ رہا ہے, اپنے پیر میں ہاتھ کو دبایا اور کھینچ کے نکال دیا, الگ کر دیا. اس سے کسی نے کہا, تو جانتے ہو بچے نے کیا کہا؟ مجھے اس ہاتھ کی ضرورت نہیں جو اللہ اس کے رسول کی رضا میں خلل پیدا کرتا ہو. مجھے اس ہاتھ کی ضرورت نہیں جو اللہ اس کے رسول کی رضا میں خلل پیدا کر رہا ہو. میرا وقت برباد کر رہا تھا, یہ ہاتھ میں نے اس کو الگ کر دیا. یہ تھے محمد عربی کے وفادار بچے جنہوں نے اپنے جسم کے پارٹ کو الگ کر دیا اگر خلل پیدا کرتا ہو. اور تم نے زندگی میں نہ جانے کتنے آلات لہو و لعب لا کر رکھ لیا. میرے عزیزوں, آج ہمارے گھروں سے وہ خوشبو آنی چاہیے تھی. آج ہمارے گھروں سے یہ بچے کہاں کے تھے؟ بدر کے میدان میں یہ دونوں بعد میں شہید ہو گئے, معاذ بھی اور معوذ بھی دونوں شہید ہو گئے. 14 شہیدوں میں بدر کے اگر نام آتا ہے تو ان دونوں کا بھی نام آتا ہے. میرے مصطفیٰ کریم کی حرمت پر, عزت پر مر مٹنے والے وہ بچے کہاں سے پیدا ہوئے تھے؟ جانتے ہیں ان کے باپ کو جب کہا جاتا تمہارے 2 چھوٹے بچے گئے تو وہ مسکرا کر کہتے تھے کہ میرے گئے نہیں, مصطفیٰ نے قبول کیا ہے, اللہ رب العزت نے قبول کیا ہے. اگر میرے اور 100 بچے ہوں تو ان قدموں پر میں نچھاور کر دوں. یہ انہی گھروں سے بچے مل سکتے ہیں جن گھروں کی ماؤں نے انہیں مصطفیٰ کریم کے نغموں کی لوریاں سنائی ہوں, حضور کی محبت میں انہیں سلایا ہو. یا انہی گھروں کے بچے ہو سکتے ہیں جہاں کی تربیت یوں کی جاتی ہو, میں سو جاؤں یا مصطفیٰ کہتے کہتے, کھلے آنکھ میری صلی علی کہتے کہتے. مسلمانوں, آج ہمیں بدلنے کی ضرورت ہے, آج ہمیں تبدیلی کی ضرورت ہے. ہمارے گھروں کی طرف جو آج ظالموں کی نظریں اٹھی ہیں وہ صرف اسی وجہ سے. دیکھو ایک بات یاد رکھیں, شیر جب تک شیر رہتا ہے ہر کوئی اس سے خوف زدہ رہتا ہے, اور شیر اگر کتوں کی حالت پر آ جائے تو ہر کوئی اس پر حملہ بھی کر سکتا ہے. تو کتے بننے کی کوشش شیر کو نہیں کرنا چاہیے. شیر کی حیثیت الگ ہے, وہ الگ انداز سے رہتا ہے. جب شیر اپنی شیری بھول جائے تو اس کے ساتھ کتوں جیسا سلوکی کیا جاتا ہے. کوئی بھی اس کو پکڑ لے گا, کوئی بھی اس کے ساتھ کچھ بھی کر لے گا. محمد عربی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے غلام دنیا میں وہ ہوتے تھے کہ تم دوسروں کے اخلاق نہیں قبول کرتے بلکہ اپنی چھاپ دوسروں پر چھوڑ دیا کرتے. تمہاری پرچھائیوں پر دوسری قومیں اپنے راستے طے کرتی تھی, تمہارے نقش قدم پر دنیا چلتی تھی. آج تم غیروں کی تقلید پر چلے گئے.